अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। एक बार फिर से सियासी गर्मा गर्मी बढ़ रही है। अपोजिशन फिर से सड़कों पर आने का इशारा दे रही है और एक दफा फिर से बड़े बड़े फैसलों का दावा कर रही है। आज पीडीएम का तवील सरबराही इजलास हुआ और फिर मौलाना फजल रहमान ने ऐलान किया कि 6 दिसंबर को फिर सरबराही इजलास होगा, जिसमें पार्टियां अपनी अपनी मुशावरत करने के बाद पीडीएम के प्लेटफॉर्म से हतमी फैसला करेंगी। मौलाना फजल रहमान ने जस्टिस साकिब निसार की मुबैना ऑडियो और जस्टिस राना शमीम के बयान हल्फी के हवाले से कहा कि अपने घर से गवाहियों के बाद अदालत की आजादी और खुद मुख्तारी पर सवालात उठे। हाल ही में गिलगित बल्तिस्तान से राना शमीम साहब का बयान हल्फी और अब जो कल परसों साकिब निसार साहब का ऑडियो आ चुका है, आप बताएं हम अदालत का एहतराम भी करें, हम जज साहिबान को अपने आंखों पर भी बिठाएं। इन अपने घर की गवाहियां इस हवाले से उनकी आजादी और खुद मुख्तारी पर जो सवालात उठे हैं, हम बड़े दुखी दिल के साथ ये समझते हैं ये एतमाद उन्होंने अपने किरदार की बुनियाद पर बहाल करना होगा। जो साजिशें माजी में एक मुंतखब वज़ीर आज़म के खिलाफ आश्कारा हुई हैं, चाहे उसका ताल्लुक मियां नवाज शरीफ साहब के साथ हो या उनके पार्टी के दूसरे लोग या दूसरी जमातों के दूसरे रहनुमाओं के हवाले से हो, ये मुल्क के खिलाफ साजिश है, असल में किसी फर्द के खिलाफ नहीं। इस मामले में हुकूमत और पीडीएम आमने सामने आ गई हैं, एक दूसरे पर इल्जामात लगाए जा रहे हैं, सवालात उठ रहे हैं कि साबिक चीफ जस्टिस की मुबैना ऑडियो रिकॉर्डिंग की तहकीकात होंगी या नहीं। हुकूमत इसे नून लीग की साजिश करार दे रही है। आज काबीना इजलास में भी इस हवाले से बात हुई। काबीना इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग में वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने इल्जाम लगाया कि नून लीग अदलिया को दबाव में लाना चाह रही है। ये पहला मौका नहीं है कि नून लीग की तरफ से इस तरह की जो वीडियोस जारी की जाएं और इसका वाहिद मकसद ये है कि जुडिशरी को आप दबाव में लेके आए। ये एक इनका पहले ख्याल ये था जब इन्होंने मैं मुझे क्यों निकाला की मुहिम शुरू की थी कि इससे शायद जो फौज में जर्नल हैं वो दबाव में आ जाएंगे, और अब जब केसेस चलने शुरू होते हैं तो ये इस तरह के मुहिम चलाई जाती है कि शायद जजेस दबाव में आ जाएं। मुझे उम्मीद है कि जुडिशरी इस दबाव को मुस्तरद करेगी। जबकि नून लीग का मौकफ है कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज की सजाएं खत्म की जाएं। नून लीग के रहनुमा और साबिक वजीर आजम शाहिद खान अब्बासी ने आज मीडिया से बात करते हुए कहा कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने नवाज शरीफ और मरियम नवाज को सजाएं दिलवाई। कोई नहीं कह सकता कि वो आवाज साबिक चीफ जस्टिस की नहीं, कम से कम अब तो सजा खत्म कर दें। एक साबिक चीफ जस्टिस की ऑडियो आई है, एक नॉन जर्नलिस्ट ने अवाम के सामने रखी है। आज तक कोई ये नहीं कह सका कि उस ऑडियो की आवाज चीफ जस्टिस की नहीं है। मेरा इस ऑडियो से कोई ताल्लुक नहीं है, ना ही मैं ताल्लुक बनाना चाहता हूँ। हुकूमत इसे रिश्ता कायम करना चाहती है कि ये ऑडियो गलत है। जो चीफ जस्टिस ने सजा दिलवाई, अदालत में मुदाखलत करके नवाज शरीफ साहब को और मरियम नवाज को कम से कम सजा तो खत्म करें। अगर हमने ऑडियो बनाई है, एफिडेविट बनाया है, बिल्कुल सजा दें। एफिडेविट में जो बात है वो सच्ची है तो फिर साकिब निसार साहब को सजा मिलनी है, अगर वो गलत है तो राना शमीम साहब को सजा मिलनी है। फैक्ट फोकस नामी वेबसाइट इसने स्टोरी की है। उनकी तरफ से दावा किया गया कि ऑडियो लीक की अमरीकी फॉरेंसिक लेबोरेटरी गैरेट डिस्कवरी से फॉरेंसिक कराई गई है और गैरेट डिस्कवरी ने इस फॉरेंसिक की तस्दीक भी कर दी है और अपनी रिपोर्ट में कहा है कि इस ऑडियो को किसी भी तरह से एडिट या तब्दील नहीं किया गया है। जबकि दूसरी तरफ मौक़िफ़ यह है कि ऑडियो साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की मुख्तलिफ तकारीर के हिस्सों को मिलाकर बनाई गई है। मुसलसल दावे किए जा रहे हैं, हुकूमत की तरफ से भी इल्जाम तराशियां हो रही हैं, सवालात उठाए जा रहे हैं। एक इबहाम पैदा हो गया है जिसे दूर किया जाना जरूरी है, क्योंकि मामला आला अदलिया से जुड़ा हुआ है। मुल्क की सबसे बड़ी अदालत और उस अदालत के सबसे अहम ओहदे पर फाइज रहने वाले शख्स से मुताल्लिक है, इसलिए हक़ाइक़ सामने लाना जरूरी है और गैर जानिबदाराना तहकीक से हकीकत सामने आएगी। इस हवाले से आज हमने भी गैरेट डिस्कवरी से पूछा कि क्या बता सकते हैं कि अब तक आपके किए जाने वाले कितने फॉरेंसिक तज्ज़िये कामयाबी के साथ अदालतों में इस्तेमाल हो चुके हैं। दूसरा सवाल हमने पूछा क्या आप हमें उनमें से कुछ केसेस की तफसीलात बता सकते हैं। तीसरा सवाल हमने ये पूछा कि क्या आपने फैक्ट फोकस से पहले किसी मीडिया हाउस, सहाफ़ी या न्यूज वेबसाइट के लिए फॉरेंसिक का काम किया है, मगर हमें उनकी तरफ से जवाब मौसूल नहीं हुआ। मगर उनकी वेबसाइट पर बहुत सी तफसीलात मौजूद हैं। पीडीएम आज फैसला क्यों नहीं कर पाई है, इतलात बहुत ज्यादा आ रही थी। हमारे साथ हसन इकबाल साहब मौजूद हैं, उसके बाद शिबली फराज साहब भी मौजूद होंगे। हसन इकबाल साहब बहुत शुक्रिया, शिबली साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। बट पहले आपसे हसन साहब, इतनी बड़ी बड़ी खबरों चल रही थी आज कि आप दोबारा लॉन्ग मार्च का, फिर इस्तीफों तक की बात कि मौलाना फजल रहमान तो चाह रहे हैं मुस्ताफी हो जाएं और ज़ाहिर वो इसका इजहार भी कर चुके हैं। क्या आप लोग नहीं माने? सरबराही इजलास था, फिर अब 6 दिसंबर को एक और सरबराही इजलास होगा तो अपनी अपनी पार्टी में जाके फिर मुशावरत होगी, क्यों नहीं फैसला हुआ? जी देखिए, आज हमारे इजलास में जो तजावीज़ हैं उन पर गौर हुआ और उन तमाम तजावीज़ के हवाले से यही कहा गया है कि तमाम जमातें अपनी अपनी मजलिस आमला से मैंडेट लेकर आएं
تاکہ پھر جو حتمی فیصلے ہوں گے اس کے اوپر سب کی یکسوئی ہوگی. اور اصل میں جو بنیادی چیز ہے وہ یہی ہے کہ پی ڈی ایم نے جو اس کا عوامی تحریک کا اور احتجاج کا پروگرام ہے اسے جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ ہم عوامی دباؤ بھی بڑھاتے جائیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ جو 2 ڈیولپمنٹس امپورٹنٹ ہوئی ہیں کہ حکومت نے جس طرح نیب آرڈیننس کو جاری کیا اس کو قانون کی شکل دینے کی کوشش کی, اور پھر جو جوائنٹ سیشن کے اندر ایک بہت غیر آئینی قدم اٹھایا گیا. شاہ زیب, جو جوائنٹ سیشن ہے آئین کے اندر اس کی جو پروویژن ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی بل قومی اسمبلی سے پاس ہو اور سینٹ اسے پاس نہ کرے تو پھر آئین کہتا ہے کہ آپ مشترکہ اجلاس سے اسے سینٹ کا متبادل کے طور پہ پاس یا منظور کروا سکتے ہیں. آئین یہ اختیار مشترکہ اجلاس کو نہیں دیتا کہ وہ ایک ایسا قانون پاس کر دے کہ جس کی شکل نہ پہلے قومی اسمبلی نے دیکھی ہو نہ اس کی شکل سینٹ نے دیکھی ہو. حکومت نے جو ای وی ایم کا اور اسی طرح جو اوورسیز پاکستانیز کا قانون منظور کیا ہے نہ وہ اس سے پہلے اس شکل میں قومی اسمبلی میں پیش ہوا تھا نہ سینٹ کے اندر پیش ہوا تھا. حکومت نے جوائنٹ پارلیمنٹ کے اجلاس کو ایک اوریجنل جورسڈکشن دے دی ہے قانون سازی کی, جو کہ آئین کی نہ منشا ہے نہ آئین کی کوئی پروویژن ہے. تو ان ساری چیزوں کے اوپر ہم نے اپنے قانونی ماہرین کے حوالے سے فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس چیز کو قانونی طور پہ بھی لڑیں گے, اپنا سیاسی لڑیں گے. اور جو مگر یہ طے ہوا پھر کہ آج کے اجلاس میں آپ کوئی فیصلہ نہیں کر پائے ہیں اور جو کچھ ہوگا سڑکوں پر ہوگا, سینٹ میں یا پنجاب میں جو ان ہاؤس تبدیلی کی باتیں تھی وہ بھی نہیں ہوں گی اور آپ استعفے یا لانگ مارچ کی طرف جا سکتے ہیں. یہ انہی چیزوں پہ بات ہوئی آج. جی, ہمارا آج یہ سب کا تقریباً اتفاق رائے تھا کہ جو ہمارا عوامی احتجاج ہے اس کو ہمیں برقرار رکھنا چاہیے بلکہ اسے مزید تیز کرنا چاہیے, کیونکہ جیسے آپ کو معلوم ہے کہ ملک بہت تیزی کے ساتھ میلٹ کر رہی ہے اس کی معیشت, اور جو آئی ایم ایف کا تازہ شرائط نامہ ہے جو کہ خالصتاً حکومت کی نااہلی, نالائکی اور ناکامیوں کا ایک سکور کارڈ ہے کہ پاکستان اب اسٹیٹ بینک کی اٹانومی کی صورت میں اپنی معاشی خود مختاری کو داؤ پہ لگانے جا رہا ہے, اور عوام جو کہ پہلے ہی مہنگائی میں اتنے دبے ہوئے ہیں ان پہ 400 ارب روپے سے زیادہ کا ٹیکسوں کا بوجھ آئے گا. یہ وہ ساری باتیں ہیں جو بجٹ اجلاس میں ہم نے کی تھی اور حکومت ان کا انکار کرتی تھی, اور اب حکومت کی اس ناکامی کا بوجھ 22 کروڑ عوام پر ڈلنے جا رہا ہے جو کہ بدترین شرائط نامہ ہے. جو اسٹیٹ بینک کا بل ہے اٹانومی تو اسٹیٹ بینک کو ملنی چاہیے. جو دوسرے اعتراضات ہو رہے ہیں کہ جی وہ کسی کو آنسریبل نہیں ہوں گے وہ ایڈریس کیے ہیں اور جب بل آئے گا تو وہ سامنے آ جائے گا. مگر یہ تو پھر طے ہو گیا نا احسن اقبال صاحب کہ اگلے سال سے حکومت کا آخری سال شروع ہو جائے گا اگست کے بعد سے, تو آپ لوگ اب الیکشن کی تیاری کر رہے ہوں گے. اس حکومت کو گرانے کا آپ کا کوئی پلان نہیں ہے, ان ہاؤس چینج کا, سینٹ میں کچھ کرنے کا. آپ لوگ سڑکوں پر ہوں گے, ایجیٹیٹ کریں گے, حکومت کو ڈیسٹیبلائز کریں گے مگر حکومت کو چلنے دیں گے اور پھر اگلے الیکشن کی تیاری کریں گے. ایسا شاہ زیب کوئی فیصلہ نہیں ہوا کہ حکومت کو چلنے دیں گے. ہم سب میں وہاں پر یہ احساس بھی تھا اور سب کی یہ رائے بھی تھی کہ جس تیزی کے ساتھ پاکستان کی معاشی ابتری ہو رہی ہے اور جس تیزی کے ساتھ یہ آئین اور قانون اور ہمارے اداروں کو ان کے ساتھ کھیل کھیل رہے ہیں, اگر ہم نے اس کھیل کو چلنے رہنے دیا تو ملک میں اتنا بڑا آئینی انتشار پیدا ہوگا اور معاشی انتشار پیدا ہوگا, شاید اسے کل کو پھر 1.5-2 سال کے بعد کوئی سنبھال نہ سکے. لہٰذا 2022 میں انتخابات, ایسے انتخابات جو صرف صاف اور شفاف ہی نہ ہوں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ آئین کی حکمرانی کے تحت اس کی چھتری میں کیے جائیں, یہ سب کا منشا اور مقصد ہے. اور اس کے لیے ہم 2022 میں آپ الیکشن کرا کیسے لیں گے؟ پارلیمنٹ کے اندر حکومت چلنے نہیں دیتی آپ کی, جو چاہتی ہے حکومت کر لیتی ہے. پارلیمنٹ کے باہر آپ کے کارکن اور سپورٹر کے علاوہ نکلتا کون ہے؟ ابھی پشاور میں پی ڈی ایم کا جو پروٹیسٹ تھا اس میں آپ کے کارکنوں کی تعداد کے علاوہ عوام تو نہیں نکل رہے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ جی عوام نکلے, عوام نہیں نکل رہے ہیں, تو نہ پارلیمنٹ کے اندر نہ پارلیمنٹ کے باہر آپ کچھ نہیں کر سکتے حکومت کا. دیکھیے عوام کیوں نہیں نکل رہے؟ کیا عوام پر مہنگائی نہیں ہے؟ تمام پروگراموں میں بھرپور شرکت کر رہے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں عوام مزید شریک ہوں گے ہمارے احتجاجی پروگراموں کے اندر. اور اس حکومت کو اب تو چلتے رہنے دینے کا, جیسے میں نے کہا کہ سوال اس لیے پیدا نہیں ہوتا کہ ہر محاذ پہ یہ ناکام ہو چکی ہے, اور اس لیے پی ڈی ایم کے اندر اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے کہ ہم نے اس کو کوئی رعایت دینی ہے یا اس کو کسی بھی سطح کے اوپر مزید برداشت کرنا ہے.